लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास आज मैं मुसलमानों को एक दर्स दे करके जाना चाहूँगा। आखिरी मेरा पैगाम सुने। हज़रत अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लिखा है कि बगदाद पर जब हमला हुआ था तातारियों का, इन जालिमों ने पूरे मुसलमानों का कत्लेआम किया था। दरियाए दजला का पानी मुसलमानों के खून से लाल हो गया था। बहुत इन्होंने जुल्म सितम ढाए और इनका महबूब मशगला क्या था? शाम को आते थे, किसी ईसाई पादरी को बिठा करके हुजूर की शान में नाजेबा कलमात बकने के लिए उसे कहा जाता, पैसे दिए जाते। एक बार दरबार में उलमा को कैद करके लाए हैं, मुस्लिम उलमा को, उनके हाथ पीछे बंधे हुए हैं, ज़मीन पर लेटे हुए हैं, और दरबार में ये सारे तातारी और बादशाह भी बैठा हुआ है। एक ईसाई पादरी को लाया गया और कहा गया कि तू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में जितना हो सकता है गिरा करके बातें कर, उनके लिए बुरे बुरे शेर बोल। वो शुरू करता है। इत्तेफाक ऐसा कि उस बादशाह का एक पाला हुआ कुत्ता था जो सोने की जंजीर से बंधा हुआ रहता था। सोने की जंजीर से उसे बांधता था बादशाह। जैसे ही वो ईसाई पादरी गुस्ताखी शुरू किया, वो कुत्ता भौंकने लगा। कुत्ता भौंकने लगा, उसने बंद कर दिया। फिर थोड़ी देर के बाद उसने फिर वही काम शुरू किया, कुत्ता फिर भौंकने लगा। लोगों ने उससे कहा भी कि शायद तू जो बोल रहा है इसकी वजह से कुत्ता भौंक रहा है। फिर जब उसने तीसरी बार उसी तरह से गुस्ताखी करना शुरू किया तो कुत्ता जंजीर तोड़ करके निकल आया और उस ईसाई पादरी पर ऐसा हमला किया कि दम ज़दन में उसे चीर करके टुकड़े कर दिया, ख़त्म कर दिया। और उसी वक्त सैकड़ों की तादाद में वही तातारी जो गुस्ताखी रसूल के मुर्तकिब थे, ईमान की दौलत से मुशर्रफ हुए, इस्लाम में दाखिल हुए। मैं ये बात इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ, कभी कभार मुझे ऐसा लगता है कि वो कुत्ता तो हमसे अच्छा था, वो कुत्ता तो हमसे अच्छा था जो नामूसे रिसालत पर कोई एक जुमला सुनना उसे पसंद नहीं था। कुत्तों से गई गुजरी ज़िंदगी हम गुजारने पर आ गए। इसी तरह मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वो खच्चर जिस पर आप सवारी करते थे, याफूर नाम था, इतना अक्लमंद था, इतना अक्लमंद। खैबर के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को गिफ्ट में मिला, हदिये के तौर पर मिला। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको लिया तो अपना सर हिलाने लगा, वो अपनी ज़ुबान में कुछ कहने लगा। हुजूर मुस्कुराए। सहाबा ने पूछा, आका ये क्या कह रहा है? वो जानवरों की भी बोलियां सुनते थे, वो रसूल थे सबके। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये खच्चर मुझसे कह रहा है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं उस नस्ल का गधा हूँ, मैं उस नस्ल का खच्चर हूँ कि मेरे बाप मेरे दादा सब वो खच्चर थे कि जिनके ऊपर अंबिया इकराम ने सवारी की थी, अंबिया ने सवारी की, और उनकी नस्ल का मैं आखिरी खच्चर हूँ, और नबियों में सबसे आखिरी आप, सबसे आखिरी आप हैं। और वो खातमुन नबीयीन का अकीदा रखने वाला कादियानियों से तो बेहतर था। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वो एक बात ये भी अर्ज़ किया कि आका मैं एक यहूदी का ख़रीदा हुआ था, उसकी मिल्कियत में था, लेकिन वो हुजूर से कह रहा है खच्चर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बरसों उस यहूदी के घर में रहा, एक मर्तबा भी मैं अपनी पीठ पर उसको सवार होने नहीं दिया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कह रहा है, जब भी वो सवार होने की कोशिश करता मैं उसे गिरा देता था, इसलिए कि मुझे ये यकीन था कि मेरी पीठ किसी रसूल के लिए रखी गई है। उसी याफूर को देखें, जब मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब किसी सहाबी को बुलाना होता तो इसी याफूर को भेजते थे, खच्चर, कि जाओ उस्मान बिन अफ़्फ़ान को बुला लाओ, जाओ उमर इब्न खत्ताब को बुला लाओ। ये सीधे उसी सहाबी के घर जाता, उनके दरवाजे को अपने सर से ठोकता, दरवाज़ा खुलता, वो अपनी दुम से इशारा करता, सहाबा समझते कि रसूल का बुलावा आया है, हुजूर का कासिद बन करके सहाबा के घर जाता। लेकिन मेरे अजीज़ों, उसके कल्ब में, उसके दिल में जो अज़मत मुस्तफ़ा थी वो ये, सहाबा इकराम फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से रिलेटेड हर चीज़ से उनको मोहब्बत थी।
جب میرے آقا کا وصال ہوا، انتقال ہوا، اس دن سے لے کر کے 3 دن تک اس یافور نے نہ گھاس کا ایک پتا کھایا، نہ کھانا پانی، کچھ بھی نہیں، کسی چیز کو منہ نہیں لگاتا تھا۔ اگر کوئی چیز کھانے کے لیے اس کے سامنے پیش کر دی جاتی اپنے پیروں سے ہٹا دیتا تھا۔ صحابہ روتے تھے اس عمل کو دیکھ کر کہ بغیر مصطفیٰ کے یہ کھانا پسند نہیں کرتا۔ 3 دن کے بعد جس کنویں سے آخری مرتبہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا تھا، بیر غرس، جہاں کا پانی یہ روایات میں ہے کہ وہاں جا کر کے دن بھر بیٹھ کر روتا تھا، اور تیسرے دن اسی میں چھلانگ لگا کر کے فوت ہو گیا۔ اس جانور نے یہ درس دیا کہ بغیر مصطفیٰ کے تو یہ جینا بھی بیکار ہے۔ جو نبی کی محبت میں جیا ہو اسے نبی کو چھوڑ کر کے جینے کا کبھی لطف آ ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے میں اب اپنی گفتگو بھی اسی پر ختم کرتا ہوں۔ اے مسلمانوں، سمجھ جاؤ، آبرو معاذ نام مصطفیٰ اس، آبرو معاذ نام مصطفیٰ اس، ہماری آبرو اور ہماری عزت مصطفیٰ کریم کے نام سے ہے۔ درد دل مسلم مقام مصطفیٰ اس، اگر دل درد کرے تو صرف مصطفیٰ کے لیے کرے۔ اسی لیے قرآن نے بھی ہمیں یہی تاکید کی ہے کہ جو رسول دے دیں وہ لے لو، جو رسول منع کر دیں اسے چھوڑ دو۔ افسوس ہے ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے کرتے ہیں، مجھے شرم آتی ہے اس بات کی کہ جب قبر میں ہمیں بند کر دیا جائے گا اس نبی کونین کے سامنے ہم اپنا چہرہ کیسے کر پائیں گے؟ اگر اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے ہو کر ہم سے سوال کر لیا گیا کہ میری عزت پر، میری ناموس پر، میری عزت پر حملے ہوتے تھے اور تو گھر میں بیٹھ کر کے روٹیاں سیکتا تھا، تیرے گھر میں اچھے کھانے پکتے تھے، کبھی تو نے غم کا اظہار بھی نہیں کیا، ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ میں یہاں پر ممبر سے یہ کہوں گا، یا رسول اللہ، یا آقائی و مولائی و ملجائی، ہمیں جتنی طاقت اللہ نے دی ہے ہم یہاں سے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سرکار، ہم غلاموں میں طرز ادب کہاں؟ سرکار، ہم کمینوں میں طرز ادب کہاں؟ ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے، ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے۔ گندے نکمے کمین، مہنگے ہیں کوڑی کے تین، کون ہمیں پالتا؟ تم پہ کروڑوں درود، بے ہنر و بے تمیز۔ یا رسول اللہ، ابھی وہ امی فدا کا یا رسول اللہ، آج ہم وہ حق ادا نہیں کر سکتے آپ کے دفاع کا، ہم سن کر کے خاموش رہ جاتے ہیں اس لیے کہ طاقت سے بے بس ہے۔ یا رسول اللہ، ہم آپ کی بارگاہ میں دعائی صرف اس بات کی لگاتے ہیں، بے ہنر و بے تمیز کس کو ہوئے ہیں عزیز ایک تمہارے سوا؟ تم پہ کروڑوں درود کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، تم کہو دامن میں آ، تم پہ کروڑوں درود۔ یا رسول اللہ، ابھی وہ امی فدا، ہمارے گناہوں پر، ہمارے خطاؤں پر، ہماری تمام غلط کاریوں پر آپ ہمیں سزا کا اعلان نہ فرمائیں۔ سرکار، صرف رحمت کی آس ہے، صرف رحمت کی آس ہے، صرف رحمت کی آس ہے۔ میرے آقا، ہم گنہگاروں پر آپ رحم فرمائیں۔